जी अस्सलाम वालेकुम। एक नई वीडियो के साथ और उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। दुआ भी है कि अल्लाह ताला हम सबको अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखें। खेतों की तरफ आया हूँ लेकिन देखा काफ़ी सारे लोग ये जगह ज़रा ये थी कि यहाँ पे वाम नहीं, क्योंकि गाजरों का सीज़न चल रहा है तो हर तरफ लोग लगे हुए हैं, वो भी लगे हुए हैं और वो उधर भी लगे हुए हैं, वो उधर भी लगे हुए हैं, यानी चारों तरफ मैं बिल्कुल दरमियान में हूँ। और ये तो मेरा ख्याल है मटर वगैरह वो तोड़ रहे हैं, लेकिन जो गाजरों का सीज़न है चल तो रहा है, लेकिन स्टार्ट में इसका जो रेट था वो 1000 रुपये 1200 रुपये तोड़ा। उसमें 20 25 30 किलो के हिसाब से होते हैं गाजर, लेकिन एकदम उनका रेट इतना गिरा क्योंकि हर तरफ तो गाजर ही है। अब 500 600 रुपये जा रही है गाजर। हमारी वाली तो अभी स्टार्ट भी नहीं हुई तो रेट इतना गिर गया है। तो अल्लाह रिज़्क़ देने वाला है, अल्लाह ताला ये खालिक है। ये चीज़ें तो होती रहती हैं, कभी कम कभी ऊपर, लेकिन अफसोस किस जगह पे होता है। अफसोस इस वजह से होता है, ये जो चीज़ किसान से जिस पैसों से ली जाती है वो फिर आगे अवाम को उस रेट के हिसाब से नहीं मिलती। इस चीज़ का एक्सपीरियंस हुआ है। मैं ज़रा जगह बदल लूँ फिर इस पे बात करते हैं। जब मैंने पहले बात की कि दुख की चीज़ का होता है, दुख ये होता है कि यहाँ से सब्ज़ी वगैरह जिस हिसाब से जाती है मंडी में ये दे के आते हैं बेचारे। अगर उसका डबल रेट भी लगाया जाए, अवाम को आगे डबल रेट भी दी जाए तो अवाम खुशहाल रहेगी, अवाम दुआएं देगी और वो अवाम कहेगी कि इससे सस्ता मुल्क हो ही नहीं सकता। लेकिन ऐसा कुछ नहीं होता। यहाँ से ये बेचारे लेके जाते हैं, लेकिन दुख जिनकी अपनी ज़मीन है उनको अगर मुनाफा कम ही मिल जाए तो उनका मसला नहीं होता। लेकिन जिस बंदे ने ज़मीन ठेके भी ली हो, 1.5 लाख रुपया 2 लाख रुपया ठेका दे रहे हो, तो उसके लिए तो ये चीज़ बड़ी दर्दनाक होती है। तो लेकिन सब्ज़ी वगैरह आप वो स्टॉक वगैरह तो नहीं कर सकते ना, वो वापस वहाँ से लेके आ सकते। वहाँ पे जो भी रेट लगता है मंडी में, एक दफ़ा यहाँ से चली है सब्ज़ी, रातों रात चले जाते हैं। जिन्होंने दूर लेके जाने होते हैं वो तो बेचारे यहाँ से असर मगरब के टाइम पैकिंग शैकिंग करके ले जाते हैं, और जिन्होंने पास लेके जानी होती है वो सुबह सुबह ले जाते हैं। वहाँ पे फिर वो रात गुजारते हैं, फिर सुबह का वेट करते हैं। सुबह सुबह मंडी जब बोली लगती है इनकी, क्योंकि काफ़ी सारे किसान आए थे वहाँ पे, और वहाँ पे जो सीन रेट लगता है, अगर 30 रुपये किलो के हिसाब से वो किसान से सब्ज़ी लेते हैं, अगर 60 रुपये की भी बेचे 70 रुपये की भी बेचे फिर भी आवाम ईज़िली ले सकती है, आवाम भी खुशहाल रहेगी। और लेकिन वो ऐसा कोई सी नहीं होता। वो तो ले लेते हैं किसान से सस्ते दामों ले लेते हैं, कोई भी सब्ज़ी हो। फल फ्रूट का भी यही हिसाब है। वो आगे जब मंडी में वो मंडी वाले ले लेते हैं, आगे जो वो मंडी में लगती है अगले दिन, तो वो होश उड़ाने वाले उनका रेट होता है। बंदा सोचता है कि पागल, दिमाग वैसे ही बंदे का चकरा जाता है जो रेट अगले दिन मंडी में लगता है। यही चीज़ है, इस वजह से महंगाई हमें ज़्यादा फील होती है कि हम खुद भी इस चीज़ का फ़ायदा उठाते हैं कि चलो वाम ने ये चीज़ लेनी है तो क्यों ना हम इसको 40 50 100 गुना तक इसको बेचें। अगलों ने लेनी थी, अब सब्ज़ी वगैरह है, खाने पीने की चीज़ें हर बंदे ने लेनी होती है, चाहे वो सस्ती हो महंगी हो, चाहे वो थोड़ी हो ज़्यादा हो, अगले बंदे ने लेनी होती है। तो ये जो एक्स्ट्रा मुनाफा है नाजायज़, और मैं कहता हूँ ये इंतहाई गलत, और इस चीज़ की वजह से हम मार खा रहे हैं। और अल्लाह ताला हम सबको हिदायत दे। तो ये मेरा मकसद ये है कि यहाँ से जो चीज़ जाती है अगर वाम को डबल रेट में भी आगे मिले तो मैं कहता हूँ कोई मसला नहीं होगा। लेकिन आगे पता नहीं है, ये पूरा सिस्टम ही अल्लाह माफ़ फरमाए ऐसा ही है कि जो चीज़ आप, मैं क्या बोलूँ यार आगे। तो यहाँ से इतना ही काफ़ी। अब भी आगे मैं अपने खेतों की तरफ चलता हूँ, ट्यूबवेल की तरफ, तो वहाँ का भी देखते हैं क्या सीन चल रहा है। रिज़्क़ देने वाली ज़ात अल्लाह ताला की है, अल्लाह ताला पे भरोसा होना चाहिए, बंदे का ईमान पुख्ता होना चाहिए। तो बंदा ये ऐसे काम कभी सोचे भी ना। लेकिन अल्लाह माफ़ फरमाए हमारी ईमान की कमज़ोरी है कि जिस वजह से हम रिज़्क़ के लिए भाग दौड़ करें, ना गलत देख रहे हैं ना सही देख रहे हैं। बाकी बंदा अगर कोई काम करता है तो आप बेशक उसमें अपना जायज़ जो मुनाफा बनता है अपने ख़राज वगैरह सारे निकाल के आप, बंदा जो भी रेट उसका निकालता है वो अच्छी चीज़ है। वो इंसान जो भी आखिर करता है तो दुनियाई मुनाफे के लिए करता है। लेकिन एक एक्स्ट्रा मुनाफा कि यार मैं सारे पैसे मैंने एक ही फसल से एक ही चीज़ से निकालने, ये भी गलत है। और ये भी है कि जो बंदा, चाहे मैं अपनी बात करता हूँ, अगर मैं किसी चीज़ का नाजायज़ मुनाफा लेता हूँ, एक एक्स्ट्रा मुनाफा लेता हूँ, वो मुझे अगले बंदे दे देते हैं, मैं ले लूँगा, रख लूँगा, लेकिन वो अल्लाह माफ़ फरमाए वो निकलते बहुत बुरे हैं।
بیماری کی صورت میں یا کسی اور پریشانی میں وہ پیسے بندے کے نکل جاتے ہیں. اور اس لیے اس چیز سے بالکل گریز کریں, اللہ پہ بھروسہ رکھے, اپنا ایمان پختہ رکھے, تاکہ بندہ خود بھی خوشحال ہو, جو دوسرے انسان ہیں وہ بھی خوشحال ہو. اس چیز کو اگر ہم سوچیں کہ اللہ تعالیٰ میں تھوڑی سی چیز میں بھی زیادہ منافع دیں گے اور ہمارا دل مطمئن ہوگا, خوش ہوگا. لیکن اگر انسان کی لالچی ہے, انسان تو آپ کو پتہ ہے لالچی, اگر 1 لاکھ ہے تو بندہ کہے کہ یار میرے پاس 2 لاکھ ہونے چاہیے. پوری دنیا بھی میرا خیال ہے انسان کو ایک بندے کو مل جائے تو پھر اس کی دوسری دنیا کی بھی خواہش ہوگی کہ یار دوسری دنیا بھی مجھے مل جائے. تو ایسا بالکل نہیں تھا. اللہ تعالیٰ نے خواہشات پوری کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے جنت بنائی ہے. انشاءاللہ وہاں پہ ہر خواہش پوری ہوگی, لیکن وہاں جانے کے لیے ہمیں اپنے دنیاوی معاملات اور دنیاوی اعمال بالکل ٹھیک رکھنے پڑیں گے. تو کبھی بھی, اور آپ یقین کریں مجھے تو بڑی خوشی ہوتی ہے کسی چیز کا ریٹ اب جب کم ہوتا ہے, وہ میری رینج میں بھی آتا ہے, کسی غریب کے رینج میں بھی وہ چیز آتی ہے, تو اس سے بڑی خوشی والی بات ہو ہی نہیں سکتی, تاکہ ایک عام بندہ بھی وہ چیز کھا سکتے ہیں, کھا لے اس کو. لیکن یہاں پہ ناجائز مسئلہ سارا جو پیدا ہوتا ہی ناجائز منافع کی وجہ سے ہے. آپ یہ جو سلسلہ گزرا ہے کورونا کے دنوں میں, یہاں پہ ماسک, ابھی میں نے کچھ ٹائم پہلے مجھے نزلہ زکام کھانسی وغیرہ تھی, تو میں نے ماسک لیے, اس نے مجھے 5 روپے کے 2 دیے, پتہ نہیں 5 روپے کے 2 دیے یا 10 روپے کے اس نے مجھے 2 دیے. پھر میں نے جب سوچا کہ یار کورونا کے دنوں میں ماسک کتنے مہنگے ہو گئے, تو اس چیز سے بالکل دور ہی رہیں. غلط منافع کا وہ نقصان بہت اللہ معاف فرمائے انسان کو سامنا کرنا پڑتا ہے. یہ باتیں تو ہوگی ہے, اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس پہ عمل کرنے کی توفیق دے. تو باقی گاجر ویسے میں نے کھائی, وہ ساتھ والے ہمسائے ہیں وہ ان کی طرف وہ نکال رہے ہیں. ایک گاجر میں نے کھائی, آپ یقین کی اتنی میٹھی زبردست قسم کی گاجر تھی, لیکن اس سے بھوک نہیں میٹنے والی. کھانا وغیرہ تو کھایا نہیں. یہ مولی ڈھونڈتا ہوں, کوئی مولی مجھے مل جائے. یہ مل گئی ہے مولی. یہ اب اس کو ٹیوبویل چل رہا ہے, شکر الحمدللہ. تو ٹیوبویل پہ جا کے وہاں پہ اس کو واش کر کے پھر اس کو بھی ٹیسٹ کرتے ہیں. اور یہ انہوں نے گھر والوں نے کاشت کی ہے, لیکن بہت زیادہ کاشت کی ہے. گھر میں مولیوں کے ڈھیر لگے ہوئے تھے, لیکن ہم نے جو بھی ہمیں ملتا ہے یہاں پہ آتے جاتے یا جو بھی آس پاس والے ہیں, ہم کو یہ کہتے ہیں کہ مولی وغیرہ چاہیے تو آپ وہاں سے فصل سے جا کے لے سکتے ہیں. یہ سبزی وغیرہ بھی ہے, یہ کھانے والی چیزیں ہیں. چلو ہم کھا لیتے ہیں, دوسرا انسان کھا لیتا ہے, کوئی دعا دے دے تو اس سے بڑی بات کیا ہو سکتی ہے. اور یہ ہماری گاجر کی فصل ہے, لیکن جس طرح ریٹ میں نے اسٹارٹ میں بتایا 1200 سے 500-600 تک آ گیا ہے. اور جب یہ ہماری والی گاجر اسٹارٹ ہوگی اور تب پتہ نہیں اس کا ریٹ کتنا ہوگا, 200-300 تک آ جائے گا. لیکن پھر بھی کوئی پریشانی نہیں, اللہ تعالیٰ کی ذات ہے. اللہ تعالیٰ نے دینا, جو نصیب میں ہوتا ہے وہ انسان کو مل کے ہی رہتا ہے. جو نصیب میں نہیں ہوتا, انسان جتنی مرضی محنت کرے, جتنی مرضی بھاگ دوڑ کرے, وہ آپ کو وہ چیز ملنی نہیں ہے. تو اس لیے کسی چیز کو حاصل کرنے کے لیے غلط راستہ بالکل اختیار نہ کریں. باقی بندہ محنت ضرور کرے, رزلٹ اللہ پہ چھوڑیں آپ. یہاں پہ کسی دور پہ پرانا ٹیوبویل ہوا کرتا تھا, یہ آپ کو دیکھ سکتے ہیں, لیکن اس کا پانی خراب تھا تو وہ پھر چینج کیا, وہ نیا وہاں پہ نکالا. یہاں پہ بڑا گہرا کنواں تھا, لیکن مجھے آج تک سمجھ نہیں آئی کہ انہوں نے اس میں کیا ڈالا کہ ایک دم انہوں نے یہ زمین کے برابر کر دیا تھا. اس کے لیے بڑے پریشان تھے. انہوں نے پہلے کہا کہ اندر جو اینٹیں ہیں وہ صحیح اینٹیں ہیں اور اچھی والی اینٹیں ہیں, تو وہ نکال کے کسی کام آ جائیں گی. تو یہ جو کمرہ بنایا وہ بھی اس کنویں سے جو کیا نام اس کے اینٹیں نکلی اس سے ہی بنایا, یہ خریدی نہیں ہے انہوں نے. تو یہ مولی جب توڑ کے لایا ہوں, میں بڑی مولی ہے, شاید اندر سے پھوکی ہو. لیکن آپ یقین کریں اتنی شدید میٹھی مولی ہے کہ کافی عرصے بعد اور کافی ٹائم کے بعد میں نے اتنی میٹھی مولی کھائی ہے.
وہ لگے ہوئے ہیں، انتہائی محنتی انسان ہے. اس نے پوری زمین اس اکیلے بندے نے سنبھالی ہوئی ہے. وہ سارا دن یہاں پہ لگا رہتا ہے. آپ نے اگر اس کو ایک کام کہہ دیا نا کہ یہ کام آپ نے کرنا ہے، وہ کام ختم کر کے آئے گا. تو میرا خیال ہے مجھے بھی کافی دیر ہوگی یہاں پہ اور ویڈیو بھی کافی لمبی ہو گئی ہے، تو میں اپنی ویڈیو کا اختتام ادھر ہی کرتا ہوں. انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک دیجیے اجازت. اللہ حافظ. دعا میں ضرور یاد رکھیے گا.